बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद व आले मोहम्मद। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है मोहम्मद सलाह और आप देख रहे हैं मोहम्मद सलाह स्पीक्स। नाजरीन, मेरे साथ मौजूद है मोहम्मद उसामा अली, एस्ट्रोलॉजर है, बिजनेस कंसल्टेंट है और मैं बिजनेस स्कॉलर। आज मैं इनसे फिर से 3 सवाल करूँगा और आपकी खिदमत में हाजिर हूँगा। तो पहला सवाल, क्या हमें नाम किस चीज़ से शुरू करना चाहिए और नाम में कितने नुक्ते होने चाहिए? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मोहम्मद। देखें, नाम तो सबसे पहले बेहतरीन नाम तो ये है कि आप जैसे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि हम पे रखा करो, हमारे अहले बैत पे। तो सबसे दुनिया के खूबसूरत नाम तो वही हैं। उसके बाद ये है कि एस्ट्रोलॉजिकली भी मैं समझा देता हूँ, नामों के साथ इसीलिए मोहम्मद लगाते हैं या मोहम्मद लगाना चाहिए। या कोई बच्चा जब पैदा हो तो उसको 14 दिन कम से कम 14-15 दिन उसको मोहम्मद कह के पुकारें, बाद में उसका कोई नाम रखें। बेटी हो तो फातिमा कह के पुकारें, बाद में कोई नाम रखें। अब मैं एस्ट्रोलॉजिकली थोड़ा सा इसको खोल देता हूँ। एम फॉर ल्यू। ल्यू को माना जाता है किंग ऑफ ज़ोडिक। ल्यू आपका पांचवा घर मतलब इंटेलिजेंस, दिमाग। तो पांचवा घर इंटेलिजेंस का, रोमांस, बच्चों का होता है। आपके जो सन का हाउस है और इसी के ज़रिए आप समझ लें कि आपकी सरकार, गवर्नमेंट का नंबर्स, ये सारे मामला चीज़ें, तो वो बेसिकली सन है। और सन नंबर से अगर आप करेंगे जो अल्फ़ाबेटिकल ल्यू किंग ऑफ ज़ोडिक से अगर आप अपने नाम को मोहम्मद लगाएंगे तो वो आपके लिए ज़्यादा अच्छा होगा। किसी के भी चार्ट में तरक्की या उसको देखने के लिए सूरज की पोजीशन लिखी जाती है उसके चार्ट में कि ये वो हुकूमत हासिल करेगा या उसकी सरकारी नौकरी होगी या कितना किसको सरकार से या फ़ायदे होंगे, तो उसके लिए सन चाहिए होता है। सन मजबूत ना हो तो सन की रैमलीज, तो इसलिए अगर उसका नाम मोहम्मद होगा तो काफ़ी हद तक उसके लिए एम के खवास मिल जाएंगे। इसलिए नाम सबसे पहले तो इससे होना चाहिए। अब आ जाए कि लोग कहते हैं कि हमने फातिमा नाम रखा लेकिन फिर भी बच्ची की ज़िंदगी को प्रॉब्लम या ट्रबल्स। देखें, अगर आपने फातिमा नाम रखा है तो ये सोच लें कि उसको दीनदार बनाना है, उसको दुनियादार नहीं बनाना। फिर एफ सेजिटेरियस लक का है। सेजिटेरियस नेम जब भी रखें तो साथ ही आप लोग अपनी जो दीन का इल्म है वो भी दें। अगर रिलीजियसली आप उसको स्ट्रॉन्ग करेंगे तब भी ये पॉसिबल होगा, वरना ये पॉसिबल नहीं होगा, वरना वो अनलकी हो जाएगा। वैसे सेजिटेरियस बेशक 9वां घर, एफ फॉर सेजिटेरियस लक हाउस है। मिसालें समझाने का मकसद ये, नाम आपके रखते वक्त असेंडेंट के 10th हाउस का होना चाहिए, जो भी आपके 10th हाउस में, या लक हाउस का या आपके होप हाउस का। 9वां 10वां 11वें घर के जो भी ज़ोडिक है उससे नाम रखें, तो वो आपके नाम जो है आपकी लाइफ में आपके लिए फेवरेबल होंगे। कोशिश करें, अगर इससे नहीं, ये तो कामों के नाम या बिजनेस के नाम भी हो सकते हैं, ये शादी भी इसी नामों से करें, या फिर आप मून साइन से रखें तो ज़्यादा अच्छा है। सबसे पहली प्रायोरिटी अपने मून साइन से नाम रख लें बस। और कम नुक्तों वाला हो, नुक्ते ना हो नाम में, तो वो एक अच्छा नाम माना जाता है। कम नुक्तों वाला नाम हो और हॉरर साउंड्स नहीं होने चाहिए उसमें, जैसे हानिया, इसी तरीके से मरियम, इसी तरीके से रोबीना, रोहीना, रो के साउंड, ऐसे साउंड से नाम ना रखें तो अच्छा है। इसी तरीके से नून से लड़कियां नाम ना रखें, औरतों के लिए नून का नाम अच्छा नहीं है। इसी तरीके से जो वर्गो नेम्स हैं बीमारियां लाते हैं, जैसे शीन के नाम, शीन से जितने भी होंगे, मतलब शाजिया हो गया, शबनम, शमीम, शहीन, इन्होंने बीमार होना होता है। तो इसी तरीके से ये इस तरह के नाम ना रखें। 6, 8वें 12वें घर के नाम भी ना रखें, मतलब वर्गो, स्कॉर्पियन और जो आपके पाइसिस नेम्स हैं अल्फ़ाबेटिकल, वो भी ना रखें। सर, पारा चनाल और उनकी खबरें तस्वीरें आती रहती हैं, तो आप बताएं हम उनकी किस तरह मदद कर सकते हैं? देखिए, सबसे पहले तो सब आप जिस शोबे से हैं उस शोबे से वाबस्तगी के हिसाब से आप उनको हेल्प आउट कर सकते हैं। पहले तो ये देखना होता है कि आप जो मदद करने जा रहे हैं वो उनकी मदद भी होगी या उनका काम ख़राब होगा, जेन्युइन सेंस में। दूसरी बात यह है कि क्या मदद के नाम पे आपको मजाक या स्टंट तो नहीं करने लगे। तीसरा ये है कि अगर आप सोशल मीडिया पे हैं तो जैसे अब आपने उनका सवाल कर लिया, आपकी मदद यही थी, आप यही कर सकते थे अपनी कैपेसिटी में। जिसको अल्लाह ने, उनका अगर कोई उनकी किसी तंजीम का लीडर है तो उस पे उसके हिसाब से मदद
فرض ہوگی اس کے فالوور پہ اس کے حساب سے ہوگی، اور جو جس میڈیا والے آواز اٹھانے سے ہیں، اگر کوئی فلائی ورکر ہیں جو ویسے ریہیبلیٹیشنز میں فنڈنگ کرتے ہیں، کیمپس لگاتے ہیں، وہ ویسے جا کے ادھر مدد کریں فراق کے ذریعے یا اس کے ذریعے. لیڈر ہیں اگر آپ کسی مذہبی تنظیم کے یا خصوصاً، تو آپ اس حوالے سے آپ پہ ذمہ داریاں آئیں گی. تیسری بات یہ ہے کہ یہ اس پہ دو لوگوں کی رائے تھی. ایک تھی کہ وہ ان کی زمین کا ایشو ہے پرانا، جس بنیاد پہ وہ اس کو دو قبائل کی لڑائی کو اب شیعہ سنی رنگ دیا جا رہا ہے. لیکن ساتھ ہی یہ بھی بات ہے نا کہ دیکھیں شیعہ بھی ہمیشہ یہ سوچے کہ شیعہ جب تک صرف شیعہ کی بات کرے گا تو وہ تو شیعہ ہے ہی نہیں. علی کا شیعہ تو وہی ہے جو پورے زمانے کی بات کرے گا، کیونکہ امام بھی پورے زمانے کا ان کے نبی بھی پورے زمانے کے، ان کے امام بھی. اسی لیے ان کو تو سب کی بات کرنی ہے. ان کو تو اتنا ہی دکھ اور اتنا ہی کنسرن ہونا چاہیے کسی سنی کا بھی، کسی ہندو کا بھی، کسی اس کا بھی. تو ایک تو وہ شیعہ ہی نہیں ہے جو اپنے صرف فرقے یا گروہ کی بات کرے یا اسی پہ دکھ درد کے لیے کھڑا ہونے کی بات کرے کہ جی اب ان کے لیے کھڑے ہو تو باقی کے لیے بھی شیعہ کو ہی کھڑے ہونے. اور اگر یہ سنی ہے تو پھر بھی اس کو اگر ایز اے سنی بھی میں سمجھتا ہوں کہ اسلام کی سلامتی کے ناطے جو ان کے عقائد ہیں اس حساب سے بھی ان سب کی ذمہ داری ہے کہ صرف شیعہ سنی کا مسئلہ بھی ہو تب بھی آپ کو تو ایک جانور کو بھی مارنے کا حکم اس طریقے سے نہیں ہے بغیر اس کے، تو پھر بھی آپ کو اس تناظر میں بھی مدد کرنی انسانیت کے ناطے. تو مجھے لگتا ہے کہ یہ شیعہ سنی میٹرز تو صرف وہ کیا کہتے ہیں کہ بنا دیا جاتا ہے اپنے اہداف لینے کے لیے یا چیزوں کو وہ کرنے کے لیے، ورنہ اس کا ایسا سچ کوئی خاص تعلق نہیں ہوتا. باقی یہ ہے کہ جس نے بھی مدد کرنی ہے اپنی جو خدا نے اس کو کیپیسٹی دی ہے اس کے مطابق وہ ضرور ذکر کرے. یہ سوال بس یہ سوال تو لوگ بھی چاہتے ہیں، آج میں پوچھ ہی لیتا ہوں. عمران خان نکل کب رہا ہے؟ بچے بھی ان کے فین ہیں، بڑے بھی فین ہیں، بڈھے بھی، سارے لوگ فین ہیں. پھر آپ بتا ہی دیں آج. اچھا آپ بھی فین ہو پھر وہ تو میں بھی ہوں. اچھا چلو آپ بے شک نہیں ہیں تو بتا ہی دیں. دیکھو عمران خان نے اگر نکلنا ہے تو یہ جو اگست کی کچھ تاریخیں ہیں ایسی جس میں اسٹرالوجیکلی ہمیں لگتا ہے کہ وہ نکل سکتے ہیں. جی مثلاً 11 اگست 14 15 اگست 14 15 اس لیے 18 اور 21. جی اگر ان تاریخوں میں نکلتے ہیں بہت ہائی چانسز ہوں گے کہ وہ آپ لوگوں سے سپیچ بھی کریں، نکل بھی آئیں، باہر کا دورہ بھی کریں نکلتے، یا کچھ اور اس طرح کا میکنزم بن جائے. لیکن اگر نہیں نکلتے تو پھر 2 اکتوبر کے بعد جو صورتحال ہے وہ بڑے انریسٹ اور بڑے جیسے کہتے ہیں ٹربلس قسم کے انوائرمنٹ کے ذریعے وہ نکلیں گے. تو دعا کریں کہ اگست میں گرفتار ہوئے تھے تو اسی مہینے آپ لوگوں کو خوشخبری مل جائے، تو ایسے چانسز تو ہو سکتے ہیں. اللہ کرے دوسرے مہینے میں نہ نکلیں، ابھی نکل جائیں. تو بس پھر وہ دعا کریں آپ لوگ بھی تو دعائیں پتہ نہیں کیسے کرتے ہیں، قبول ہی نہیں ہوتی. حالانکہ دعا خدا ہے، آپ لوگ مسلمان ہو، سارا دن کلمہ پڑھتے ہو، تو دعا کرتے ہو کتنا کانفیڈنس تو ہونا چاہیے نا کہ میں مانگ رہا ہوں تو مجھے مل جائے گا. لیکن یہ ہزاروں لاکھوں مسلمان بس دعائیں کر رہے ہیں اور قبول کوئی نہیں ہو رہی، پھر مانگی چلے جا رہے ہیں. حالانکہ سوچنا چاہیے کہ اگر نہیں قبول ہو رہی تو کیسے دعا مانگو کہ قبول ہوگی. پوائنٹ سمجھ آ رہا ہے؟ جی صحیح. تو پھر پوائنٹ میں یہ سمجھیں اور یہ پروگرام میں جمائیاں نہ لو. اس کا مطلب تمہارا انٹرسٹ لو ہو رہا ہے یا تمہیں ویسے ہی وہ جیسے کہتے ہیں نا کہ نیگیٹو قوتیں آ کے روکنے کی کوشش کر رہی ہیں تمہیں. بہرحال نہیں ہو، عمران خان کی خوشخبری یہ ہو سکتی ہے کہ اس اگست کے مہینے میں چانسز ہائی نظر آتے ہیں. اگر ہونا ہی تو وہ اس مہینے میں رہا ہو سکتے ہیں، ایسے چانس ہیں. اوکے، مجھے اور سر اسامہ کو اجازت دیں. اللہ